Rasulullah. لا إله La ilaha إلا الله illallahu محمد Muhammadur رسول الله. Rasulullah. دوسرا کلمہ दूसरा कलमा شہادت शहादत أشهد अशहदु أن لا إله अल्ला इलाहा إلا الله इल्लल्लाहु وأشهد व अशहदु أن अन محمدا मुहम्मदन عبده अब्दुहु ورسوله. व रसूलुहु. تیسرا کلمہ दूसरा कलमा تیسرا کلمہ तीसरा कलमा تمجید तंजीद سبحان اللہ सुभानअल्लाहि والحمد للہ वल्हम्दुलिल्लाहि ولا إله ला इलाहा إلا الله इल्लल्लाहु والله अल्लाहु أكبر अकबर ولا حول ला इलाहा ولا حول वला हौला ولا قوة वला कुव्वता إلا بالله इल्ला बिल्लाह العلي इल्लल्लाहिल العظيم. असीम. چوتھا کلمہ चौथा कलमा توحید. तौहीद. پڑھو چوتھا کلمہ चौथा कलमा توحید. तौहीद. آگو لا إله ला इलाहा إلا الله इल्लल्लाहु وحده वहदहु لا شريك له ला शरीका लहु له الملك लहुल मुल्कु وله الحمد हम्दु يحيي युही ويميت. असरले या ان کلمہ پڑھ يحيي युही ويميت युमितु بيده الخير इलाकती بيده बियदिहिल الخير खैर وهو वहुव على كل अला कुल्ली شيء शैइन قدير. कदीर. پنجم کلمہ पंचम कलमा استغفار इस्तगफार استغفر الله अस्तगफिरुल्लाह ربي रब्बी من كل मिन कुल्ली ذنب तज़िम्बिन من كل मिन कुल्ली ذنب जम्बिन أذنبته अज़नबतुहु أمدا अमादन أو खता औ खतान औ खतान سرا सिरन أو علانية औ अलयतुन وأتوب वातु إليه. इलाई अब आगू आगू इल्ला बिल्लाह इल्ला बिल्लाह ने अब आगू पढ़ कीज अब पर दुआ पढ़. अब दुआ कुंज छूता एक दुआ पढ़ था अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा बिस्मिका बिस्मिका अमूतु अमूतु व अहया. वाया अब खाना खाने की दुआ खाना खाने की दुआ तय्यब बिस्मिल्लाहि बिस्मिल्लाह व अला उनु बरकतिल्लाह. बरकतुल्लाह और इथे एक दुआ पढ़ा था तुदी जब पानी पिए था वह पढ़ती बिस्मिल्लाह. बिस्मिल्लाह हाँ, वज़बिल्लाह 3 सांस हम पानी पिए चैन. और न बैतुल खराजा में एक दुआ पढ़ा जब आ गई था हक अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा इन्नी इन्नी आउज़बिका वज़बिका मिनल खुब्सी मिनल खुब्सी वल खबाइस. खाइस हाँ, अब इथे एक दुआ पढ़ा इति सुबह शाम एक दुआ. सुवसा हाँ, अस्बहना अजवाना व अस्बहल मुल्कु वज़मल लिल्लाहि इलाही रब्बिल आलमीन. जल्लामीन अमसैना सेना वमसल मुल्कु हमसमुल्कु लिल्लाहि इलाही रब्बिल आलमीन. रब्बिल आलमीन. हाँ, अब पढ़ा ये दुरूद शरीफ पढ़ा था दुरूद शरीफ अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा सल्ली अला सल्ली अला मुहम्मद मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद मुहम्मद व अला वाला आलि अली मुहम्मद मुहम्मद कमा सल्लैता वसल्लत अला इब्राहिम इब्राहिम अला ला इब्राहिम इब्राहिम व अला आलि वाला इब्राहिम इब्राहिम इन्नका इन्नका हमीदुम मजीद. हमीदुम मजीद. اللهم بارك अल्लाहुम्मा बारिक على محمد अला मुहम्मद وعلى آل محمد मुहम्मद كما باركت कमा बारकता على إبراهيم अलैहि وعلى آل إبراهيم इब्राहिम إنك इन्नका حميد हमीदुम مجيد. मजीद. اللهم अल्लाहुम्मा إني इन्नी ظلمت ज़लमतु نفسي नफ्सी ظلما जुल्मन كثيرا कसीरो ولا वला يغفر الذنوب यग़फिरुज़्ज़ुनूब إلا أنت इल्ला अंत فاغفر لي फिरली مغفرة मग مغفرة
پھر ہوتے ہیں من عندك من عندك اندک وارحمني مرحمنی إنك انک أنت انت الغفور الغفور الرحيم. رحیم اب پر التحیات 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 للہ للہ والصلوات صلوات والطیبات تقوات السلام علیکم السلام علیکم ایہا النبی ایہا ورحمۃ اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وبرکاتہ. السلام علینا السلام علیکم وعلی وعلی عباد اللہ عباد اللہ الصالحین. الصالحین. اشہد اشہد ان لا الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ واشہد واشہد ان ان محمدا محمد عبدہ عبدہ ورسولہ. ورسول. اب اذان دینتے اذان دینتے کیا کہتے ہیں؟ بولا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ اکبر پھر پر دیبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ اکبر. آپ پر اشہد اشہد اللہ الہ لا الہ الا اللہ. الا اللہ. اذان کی رنگ دسی اذان کی رنگ دسی بہرنگ پرن جنگ میں کم سنے تھا کی رنگ دسی اذان بولا اشہد ان لا الہ الا اللہ الا اللہ. اشہد اشہد ان لا الہ اللہ الہ الا اللہ الا اللہ. اشہد اشہد ان ان محمد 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 رسول اللہ. رسول اللہ. اشہد اشہد ان ان محمد محمد رسول اللہ. رسول اللہ. حی علی الصلاة حی علی الصلاۃ حی علی الصلاة حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح حی علی الفلاح حی علی الفلاح. حی علی الفلاح. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ لا الہ الا اللہ. الا اللہ. یہ اذان بہ گئی ہے نا. यहाँ तक हम असद की बोले